भाई ईद मुबारक देनी चाहिए मुझे लोगों को, है जी। बहुत बहुत ईद मुबारक हो जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मैंने ड्रामा किया है, ये मैं खाम खा, मुझे पता है आप देख रहे हैं मुझे। देखें दोस्तों, मैं एक अमल आपको बताना चाहता हूं जो पहले मैंने बताया हुआ है। यार मैं इतना कहना चाहता हूं, इतना कहना चाहता हूं कि ये अमल वही करेगा जो खुश नसीब होगा। बिकॉज के गोश्त भी मुफ्त, मुफ्त, मुफ्त समझते हैं? फ्री, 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 फ्री ऑफ कास्ट। यानी ये वो अमल है जो आप खरीद के गोश्त नहीं कर सकते। कुर्बानी का ही गोश्त हो तो वही होगा। तो दोस्तों, मैं पहले भी मैंने ये वाकया बताया हुआ है कि 28 लाख रुपया मुझे फायदा हुआ जाती। एक होता है ना कि यार किसी ने अमल बताया, ऐसे रिजक के दरवाजे खुलते हैं इससे कि दौलत बरसात की तरह बरसती है। करना क्या है, ईद के जो मतलब है गोश्त है कुर्बानी का, एक टुकड़ा लेके, अब अच्छा मजे की बात है ना, बंदा कहे ईद वाले दिन, नहीं नहीं, जहर है लोगों के पास, जहर है फ्रिज में। अब ईद आज एक दिन हो, अगले दिन दूसरा दिन ईद का, तीसरा दिन ईद का, जहर है फिर चौथे दिन ईद तो नहीं होगी, लेकिन गोश्त तो फ्रिज में होगा ना, है जी। अच्छा मैं एक बात बताता हूँ, अब मिसाल तौर आप ईद से 5-6 दिन बाद वीडियो देख रहे हैं, तो आप कहेंगे यार मैं क्या करूँ, ईद तो गुजर गई। तो यार गोश्त है आपके फ्रिज में, गोश्त कुर्बानी का हो, गोश्त दूसरा नहीं, उस पर एक बोटी लो, अपने छत पर जाके फेंक दो। एक पढ़ाई मैं आपको बताता हूँ। अब एक बंदे ने पिछली बार ये मैंने जब वीडियो डाली ना, तो कहने लगा गोश्त, अब तो ईद गुजर गई है। तो मैंने कहा यार दोस्त, ठीक है कुछ लोग 15 दिन भी खाते हैं, कुछ 10 दिन खाते हैं, कोई ऐसे होते हैं महीना भी खाते हैं, लेकिन मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं दोस्तों, जो ईद का गोश्त जो है ना, पता है उनका कब खत्म होता है? जब अगली ईद आने से एक दिन पहले हो ना दिन, उस दिन वो खत्म होता है। तो यानी अगली ईद आने से एक दिन पहले तक गोश्त लोग करते हैं। जी मजाक थोड़ा सा कर दिया, बुरा ना बनाइएगा। मैं कहता हूँ जरा आप हंस लिया करें, वो कहता है ना कभी हंस भी लिया करो। अच्छा दोस्तों, मुझे बहुत ज़रूरत थी पैसे की, ज़ाती मकान की मुझे ज़रूरत थी जो मेरे पास नहीं था। मकान तो ज़ाती थे सारी ज़िंदगी के, लेकिन वो हिस्सेदारी थी ना बहन भाइयों की, तो अपना मकान नहीं था ना। तो एक दुकान थी मेरे पास, वो बिक नहीं रही थी। हद मुझे मेरे अंकल ने कहा कि ये तेरी 45 लाख की बिकेगी। कहानी सुनाई हुई है लंबी, अब नहीं मैं पढ़ूंगा। तो मैंने कहा कि कम अज़ कम 65 से 70 लाख की ये जगह है, क्यों मैं बेचूं 45, है जी। तो मुझे एक दोस्त ने ये अमल बताया, ये आज की बात नहीं है, याद रखना मेरी बात, ये बड़ी पुरानी मैं आपको बात बता रहा हूँ, ये उस दौर की बात है जब मैं वजीफ़ों में दिलचस्पी लिया करता था कि यार ये वजीफ़ा मुझे मिल जाए, इसकी इजाज़त मुझे मिल जाए, इसका इज़्ज़न मुझे मिल जाए। अब तो दुनिया को मैं बताता हूँ, और जिसको मैं वजीफ़ा बताता हूँ वो कामयाब होता है। तो एक बंदे ने मुझे बताया, कहने लगा कि भाई ईद आ रही है, एक एक गोश्त, एक छोटी सी बोटी गोश्त की लेके, एक पढ़ाई मुझे उसने बताई, वो करके छत पर फेंका। जिसको कौन खाए, चिड़िया खा ले बेशक, कौवा खा ले, चिड़िया वैसे खाती है पता नहीं, नहीं चिड़िया, कौवा खा सकता है, वो एक मैना होती है लालड़ी, हम अपनी जुबान में लालड़ी कहते हैं, या ये जो इल होती है, गिद्ध, गिद्ध समझते हैं, हम पंजाबी में उसे इल कहते हैं, वो खा ले। एक नहीं तो ज्यादा, 3-4 बोटियां भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर ज्यादा डालेंगे तो फिर हर बोटी पर हिला दरदा पढ़ाई करनी पड़ेगी। अगर घर के सारे फर्द करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं अपनी अपनी पढ़ाई करके। अच्छा मेरी दुकान नहीं बिक रही थी, तो मैंने ये अमल किया, महीना गुजर गया, 2 महीने गुजर गए, 3 महीने गुजर गए। मैंने कहा यार मैंने अमल किया, ये मैं तो जब वजीफा करता हूँ कामयाब होता हूँ, ये क्या वजह हुई? कोई नहीं यार, नहीं असर होते इन वजीफों में। जैसे यहाँ पर कमेंट में मुझे लोग कहते हैं ना कि यार नहीं कोई फायदा नहीं वजीफे का। अच्छा जी 8 माह गुजर गए, मैंने कहा, मैं भूल भी चुका था। एक गाहक आ गया दुकान का, कहने लगा कितने पैसे? मैंने कहा 80 लाख रुपए, वैसे मैं करोड़ मांगा कर रहा था। उसने कहा जी 70 ले लो, मैं लेता हूँ। मैंने समझा, सोचा कि यार छोड़ो यार, इसने कौन सा लेनी है। मेरे मुंह से निकल गया कि 73 लाख दे दे भाई, है जी। जरा सी थोड़ी बहुती उसने करके, मतलब है कि वो कहते हैं ना बहस मुबासा, ले ली। मैं हैरान रह गया यार, अगर मैं इसे 78 भी कहता तो ये मान जाता, है जी। यानी 45 की बिकने वाली चीज 73 में गई, 28 लाख मिला। इसी तरह मैंने एक और बंदे को यह अमल बताया था, उसकी जमीन बिक ही नहीं रही थी, बंजर जमीन थी। पहले थोड़ी बहुत उस पर वो करता था, उस पर बुआई, खेत उसने रखे हुए थे, लेकिन ज़्यादातर वो बंजर थी।
اس کی اتنی قیمتی زمین بکی کہ اس نے راولپنڈی صدر میں پلازا بنوایا، یہی عمل گوشت والا کر کے۔ اب وہ عمل آپ کو بتاتا ہوں، ذاتی میرا عمل ہے، اس پر میں نے بڑا چلا کیا ہوا ہے۔ آپ کو اجازت چاہیے تو ایک لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب لازمی کیجیے گا، دوسرا میرا چینل لنک ڈسکرپشن میں، اس کو بھی چیک کر لیں، اور ایک کمنٹ جو کرے گا نا اس کو عمل کی اجازت ہے۔ لو جی دوستو، شرط یہ ہے کہ قربانی کا گوشت ہو، اب عید والا دن نہ بھی ہو بعد میں بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ قربانی کی گوشت کی صاف ستھری چھچڑا وغیرہ نہ ہو، ٹھیک ہے نا، فیٹ ہوتا ہے نا، فیٹ نہیں ہونا چاہیے ساتھ، بالکل سرخ بوٹی ہو، یہاں پر آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ لے کر آپ نے اس پر یہ کلمات جو یہاں پر لکھے ہوئے آ رہے ہیں آپ نے پڑھنا ہے، یا رب موسیٰ یا رب کلیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ وہ عمل ہے دوستو جو میں نے اس پر چلا کر کے اس کا اذن حاصل کیا ہے، یا رب موسیٰ یا رب کلیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا رب موسیٰ یا رب کلیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر گھر کے ایک فرد کرتا ہے تو کرے، اگر سب کو برکتیں چاہیے، سب کو مال پیسہ رزق اولاد برکتوں کے انبار چاہیے تو سب اپنا اپنا کریں گے، یعنی ایک بندہ کرے گا وہ اسی کا عمل ہوگا، دوسرے کا نہیں ہو سکتا، اس میں جو کرے گا اس کا عمل ہے۔ گوشت قربانی کا ہو، یعنی اپنا کسائی سے خریدا ہوا گوشت نہ ہو، قربانی کا گوشت، یاد رکھیے قربانی کے گوشت کے علاوہ یہ عمل نہیں ہے۔ اب آپ چاہے عید کے ہفتے بعد کر رہے ہیں، عید سے میں کہتا ہوں مہینے بعد کر رہے ہیں، گوشت قربانی کا ہونا چاہیے۔ آپ نے پڑھنا ہے، یا رب موسیٰ یا رب کلیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھ کے کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ 1018 مرتبہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 1018 مرتبہ، یا رب موسیٰ یا رب کلیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک مرتبہ آپ اگر ہو سکے تو کمنٹ میں بھی لکھیے، یا رب موسیٰ یا رب کلیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھ کے 1018 مرتبہ پڑھ کے یہ آپ کی جو گوشت بوٹی ہوگی اس پر دم کرے اور اس کو اپنے چھت پر پھینکے یا کسی اور جگہ پھینکنا ہے، مثال کے طور پر پاک صاف جگہ ہے، کھلی جگہ ہے جہاں پر کوے وغیرہ لالڑیاں جسے مینا بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ گدھ وغیرہ آتی ہیں، یہ ہم پنجابی میں اسے اِل کہتے ہیں، اِل، یہ اگر زیادہ بوٹیاں پھینکنی ہیں زیادہ پھینک لو، اتنا اللہ پاک پورا سال رزق مال دولت پیسہ اللہ اتنا فراوانی عطا کرے گا کہ تم سنبھال کے بھی تھک جاؤ گے، اللہ کمی نہیں آنے دے گا انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، یہاں پر لوگ کہتے ہیں نا کہ وظیفہ کٹ نہیں کیا، میں نے بھی اسی طرح سوچا تھا، 8 ماہ بعد میری دکان بکی، اس عمل کے 8 ماہ بعد میرے بھی دل میں آیا، پھر جب بک گئی رہے تو میں نے کہا یار کبھی بدگمانی نہیں کرنی چاہیے، ایک بار تو میں نے کیا، اب زندگی میں نہیں کروں گا۔ دوستو اللہ دیتا ہے بندے کے دل میں، اور میں نے یہ تو نہیں نہ کہا کہ یار بوٹی ضائع ہوگی، وہ تو صدقہ تھا، بندہ صدقہ جو کرتا ہے وہ ضائع تو نہیں نہ ہوتا، یعنی جو قربانی کا گوشت ہے یہ خیرات ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے، خیرات اور چیز ہے، خیرات ہر بندہ کھاتا ہے، یاد رکھیے گا۔ کئی لوگ خیرات کو بھی صدقہ زکوٰۃ فطرانہ سمجھتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، خیرات وہ بھی ہوتی ہے جو ماں باپ کو ہم کھلاتے ہیں یا ماں باپ ہمیں کھلاتے ہیں، خیرات وقت کا بادشاہ بھی کھاتا ہے، یہ جو گوشت ہوتا ہے قربانی کا خیرات ہوتا ہے، اور جب ہم اس کا صدقہ کرتے ہیں تو ہمارے باغ نصیب کھل جاتے ہیں، آزما کر دیکھیے انشاءاللہ آپ کو بھی پتہ جائے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔